बीवी का दूध पीने से कौन सी बीमारियां खत्म होती हैं? बीवी के पस्तान को चूसने से मुंह में दूध चला जाए तो परेशान ना हो, बल्कि ये वीडियो देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, इस खास वीडियो में आज हम आपके साथ बहुत सी मालूमाती बातें शेयर करेंगे जिसे जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। नाजरीन, बहुत सी औरतें मर्द ये कहलाते हैं कि बीवी यानी ज़ौजा का दूध पीना कैसा है, क्या इससे निकाह टूट जाता है, या सोहबत के दौरान अपनी बीवी का दूध पी जाए तो क्या हुक्म है। बीवी की छाती चूसने से ऐसी कौन सी बीमारियां लाहक होती हैं। नाजरीन, मियाँ बीवी के ताल्लुक से कुछ ऐसे मसाइल हैं जिनका जानना ज़रूरी है, मगर वो नहीं जानते क्योंकि दीनी किताब हम पढ़ते नहीं और आलिम दीन उलमाए अहले सुन्नत से पूछने में हमें शर्म आती है। मसला याद रहे कि शादी से पहले मियाँ बीवी और औलाद के हकूक मसाइल सीखना फ़र्ज है। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसान को जमा की ऐसे ही ज़रूरत है जैसे ग़िज़ा की, क्योंकि बीवी के तहारत का सबब है। हदीस पाक में आता है कि जिस तरह हराम सोहबत पर गुनाह है, इसी तरह जायज़ सोहबत पर नेकियां हैं। हमारे माशरे में इस चीज़ को बहुत बुरा समझा जाता है। इसके मुताबिक कुछ ख़ास बातें आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। मौलाना सैयद अहमद शाह मरहूम का ये बताया हुआ है, मेरा खाविंद मेरी छाती मुंह में अरसा 2 साल से डालता रहा। जब उसको इस गलती का एहसास हुआ तो वो मौलाना सैयद अहमद शाह साहब मरहूम गुजरात वाले के पास गया और उनसे मसला दरियाफ्त किया तो उन्होंने ये लिख कर दिया, सूरत मज़कूरा में बयान है कि अगर कोई मर्द अपनी औरत की छाती मुंह में डाले तो फेल मकरूह है। इससे निकाह में कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इनके इस फैसले पर मैंने दिल से यकीन न किया और अपने खाविंद के पास जाती रही। लेकिन 10 साल गुजरने के बाद फिर मैंने अपने खाविंद से ये कहना शुरू कर दिया कि हमारा निकाह ठीक नहीं है, लेकिन मेरा खाविंद मुझे बार बार कहता रहा कि हमारा निकाह ठीक है। लेकिन ज़्यादा मजबूर करने पर एक दिन गुस्से में आकर मुझे समझाने के लिए उसने ये कह दिया कि मैं तो तेरी छाती दूध चूसने के लिए तो मुंह में नहीं डालता था, लेकिन तेरे कहने पर मुंह में डालता था। ये अल्फाज मेरे खाविंद को कहे हुए 2 माह हो गए हैं। बराए मेहरबानी आप ये फरमाएं कि इसमें मेरे खाविंद का क्या जुर्म है और मेरा जुर्म क्या है। हमारा निकाह ठीक है या गलत हो गया है। सूरत मसऊला में मुफ्ती सैयद अहमद शाह मरहूम का जवाब बिल्कुल दुरुस्त और सही है, यानी मज़कूरा फेल की वजह से निकाह पर कोई असर नहीं। चनाचा इमाम नूवी ने सही मुस्लिम की शरह किताब में वजाहत की है कि अगर शोहर अपनी बीवी के साथ इख्तलात के वक्त अपनी बीवी का पस्तान मुंह में डालकर चूस ले और दूध का कतरा मुंह में चला जाए तब भी निकाह नहीं टूटता, गोया फेल मकरूह है। ताहम निकाह बिल्कुल सही और कायम रहता है। दूसरी ये बात जहन में रहे कि रज़ात इस वक्त साबित होती है जब दूध या पस्तान चूसने वाले की उम्र 2 साल से ज्यादा ना हो और इसकी ग़िज़ा सिर्फ दूध ही हो, और ये जमहूर उलमाए उम्मत के यहाँ इत्तफाकी और इजमाई है, जैसा कि मुता इमाम मोहम्मद में है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि रज़ात नहीं साबित होती मगर इस सूरत में जब किसी बच्चे को उसके बचपन में दूध पिलाया जाए। इस हदीस से साबित हुआ कि अगर किसी बालिग मर्द की कोई औरत दूध पिला दे तो वो मर्द उसका दूध का बेटा नहीं बन सकता। इसलिए आपका ये ख्याल कतन गलत है कि इस तरह आपका शौहर आपका बेटा बन चुका है। ये सरासर शैतानी वसवसे हैं, इसको परे झटक दें। आपका निकाह बहरहाल दुरुस्त और कायम है। शैतान के पीछे लगकर घर का सुकून तबाह न करें।
تاہم آئندہ اپنے شوہر کو محتاط رکھنے کی کوشش کریں۔ ناظرین، اس کے علاوہ شوہر اگر صحبت کے دوران اپنی بیوی کا دودھ پی جائے تو اس کا کیا حکم ہے؟ شوہر کے لیے اپنی بیوی کا دودھ پینا جائز نہیں ہے، کیونکہ بیوی کا دودھ اس کے بدن کا جز ہے اور انسان کے تمام اعضاء مکرم ہے، لہذا انسانی اعضاء و اجزاء کی عظمت اور اکرام کی وجہ سے شرعاً بلا ضرورت ان کا استعمال اور ان سے انتفاع ناجائز اور حرام ہے۔ چنانچہ بچے کی شیر خوارگی کے زمانے میں ضرورتاً بچے کے لیے تو ماں کا دودھ پینے کی اجازت ہے، البتہ شیر خوارگی 2 سال کی عمر گزرنے کے بعد بچے کے لیے بھی اپنی ماں کا دودھ پینا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح شوہر کے لیے بھی بیوی سمیت کسی بھی عورت کا دودھ پینا جائز نہیں ہے۔ اگر شوہر نے پستان منہ میں لیے تھے اور دودھ اتر آیا تو اسے دودھ پینا نہیں چاہیے تھا۔ اب اگر بیوی کا دودھ پی لیا ہے تو اس سے نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، البتہ توبہ و استغفار کرنا لازم ہوگا۔ ناظرین، اس کے علاوہ شوہر اپنی بیوی کے پستان چوس سکتا ہے۔ شوہر کے لیے اپنی بیوی کے پستان چوسنا جائز ہے، مگر دودھ پینا حرام ہے۔ اگر منہ میں دودھ آ جائے تو اسے تھوک دے۔ اگر منہ میں دودھ آنے کا احتمال ہو تو ایسے نہیں کرنا چاہیے، تاہم روزے کی حالت میں بیوی کے پستان چوسنا مکروہ عمل ہے۔ یہ انسان کو جماع کی طرف لے جا سکتا ہے، جو روزے میں ناجائز اور حرام ہے، اس لیے عمل سے اجتناب ضروری ہے۔ تاہم اگر کسی نے ایسا کیا اور کسی قسم کا مادہ منہ میں آ کر حلق سے نہیں اترا تو مرد کو انزال بھی نہیں ہوا تو روزہ فاسد نہیں ہوگا، اور اگر اس عمل کے دوران مرد کو انزال ہو گیا تو روزہ فاسد ہو جائے گا اور قضا لازم ہوگی، اور اگر اس عمل کے دوران دودھ یا پانی منہ میں آیا اور حلق تک پہنچ گیا تو روزہ فاسد ہو جائے گا، قضا اور کفارہ دونوں لازم ہوں گی۔ ناظرین، ڈاکٹر عالیہ احمد کہتی ہیں کہ بیوی کا دودھ کن کن حالت میں پینا جائز ہے، کہ بیوی کا دودھ مرد کے لیے کن کن حالت میں پینا جائز ہے۔ دیکھیے، اس سوال کا جواب کچھ اس طریقے سے ہے کہ کسی بھی حالت میں، کسی بھی بیماری میں، کسی بھی موقع پر مرد کے لیے اپنی بیوی کا دودھ پینا جائز نہیں ہے۔ کوئی بھی صورتحال نہیں ہے جس میں بیوی کا دودھ پینے کو جائز قرار دیا گیا ہو، لیکن ہاں، اگر ہم بستری کے دوران پستانوں سے کھیلتے ہوئے یا پستانوں کو چومتے یا چوستے ہوئے بیوی کا دودھ کا قطرہ مرد کے حلق میں چلا جائے تو اس صورت میں نکاح نہیں ٹوٹتا، لیکن یہ عمل ٹھیک نہیں ہے۔ دوبارہ اس عمل کو کرنے سے گریز کیا جائے، احتیاط برتی جائے، اس کو عادت نہیں بنا لیا جائے۔ لیکن اگر انجانے میں دودھ کا قطرہ حلق میں چلا جاتا ہے تو میاں بیوی کے نکاح پر کوئی فرق نہیں، لیکن کسی بھی صورت میں عورت کا دودھ پینا مرد کے لیے جائز نہیں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری معلوماتی ویڈیو۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی کمی پیشیاں معاف فرمائے اور ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، آمین ثم آمین۔ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔